अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द है अल्लाह तबारक व तआला की जिसने हमें खल्क़ किया और खल्क़ करके हमें शुक्र करने लायक बनाया। दरूद है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि और उनकी आले पाक पर। लानत है उनके दुश्मनों पर। ज़िलक़ादा की 3 तारीख़ नौचंदी जुमेरात और शब जुमा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह। सबका जी चाहता है करबला मौला में हो और बहुत ज़्यादा दुआओं के पैगाम हमारे साथ हैं। सबकी अर्ज़ियों को मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में पहुंचाने के लिए आइए करबला की तरफ रुख करके खड़े हो जाइए। सीने पे हाथ रख के दिल की आवाज़ से मोहब्बत के साथ आइए सलाम पेश करते हैं मौला की बारगाह में। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न अमीरिल मुअमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीय्यीन व अलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफिनाइक अलैका मिन्नी सलामुल्लाह अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन्नहार वला जअलहुल्लाहु आखिरल अहद मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना माअकुम फनफूज़ा फौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौलाया या अबल फज़लिल अब्बास या इब्न अमीरिल मुअमिनीन व इब्न सय्यिदिल वसीय्यीन अल मुतीउ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मुअमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़तीअल कफ़्फ़ैन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबला मौला में आप सबको खुशामदीद। नौचंदी जुमेरात 3 ज़िलक़ादा 1441 हिजरी और 25 जून आज का दिन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह के अंदर हम अपना नजराना अक़ीदत पेश करेंगे। जिस तरीके से आप जानते हैं दुनिया वबा का शिकार है,
لوگ پریشان ہیں، ناراحت ہیں۔ اسی اعتبار سے آج ہم نے جناب ام البنین سلام اللہ علیہا کے سفرے کا یعنی دسترخوان کا اہتمام کیا ہے، اور اس دسترخوان پر ہم اپنی حاجات پیش کریں گے، اور ان حاجات سے پہلے ہمارے ساتھ پڑھنے والے مدحت خان حضرات موجود ہیں جو مولا کا ذکر پیش کریں گے۔ ان کا یہ ذکر پیش کرنا یقیناً ہماری محفل کے لیے برکت کا سبب ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں نوح خان زوار سید علی رضا نقوی صاحب اوکاڑا سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام یا علی مدد۔ مولا علی علیہ السلام مدد، سلامت رہیے۔ چاہوں گا ذکر اہل بیت علیہم السلام سے ہماری محفل کو نورانی فرمائیے۔ جی سید، میں گور جاچفی کا آپ کی مولا السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ یا بن رسول اللہ، السلام علیکہ یا بن امیر المومنین۔ بھائی کا چلم منانے آئی ہے، بھائی کا چلم منانے آئی ہے، حال غم زینب سنانے آئی ہے، بھائی کا چلم منانے آئی ہے، بھائی کا چلم۔ قید سے چھٹ گئے بہن مظلوم کی، قید سے چھٹ گئے بہن مظلوم کی، لاش پر آنسو بہانے آئی ہے، بھائی کا چلم منانے آئی ہے، بھائی کا چلم۔ لٹ گیا تھا گھر جہاں شہ کا وہاں، لٹ گیا تھا گھر جہاں شاہ کا وہاں، فرش ماتم کا بچھانے آئی ہے، بھائی کا چلم منانے آئی ہے، حال غم زینب سنانے آئی ہے، بھائی کا چلم۔ مر گئی بالی سکینہ شام میں، مر گئی بالی سکینہ شام میں، کیا ستم گزرے بتانے آئی ہے، بھائی کا چلم منانے آئی ہے، بھائی کا چلم۔ ہاتھ پہ کوزے کو لے رباب، ہاتھ پہ کوزے کو لے رباب، پانی اصغر کو پلانے آئی ہے، بھائی کا چلم منانے آئی ہے، بھائی کا چلم۔ آؤ میرے لال زینب کا، آؤ میرے لال زینب نے کہا، ماں گلے جیسے لگانے آئی ہے، بھائی کا چلم منانے آئی ہے، بھائی کا چلم۔ او بابا میں کچھ شام کھا گئی، ہو بابا میں کچھ شام کھا گئی، ہو بابا میں کچھ شام کھا گئی، او سر پیوں دا چھولی
मां विछड़ी बोली क्या हाल डे मां किवें जींदी वधी ओ बाबा मैं कुछ शाम खा गई ती रुल गई ऐ विच सफराते इसमत दा पाक नगीना मैं गो छोड़ी कैदन आए वो आहदे हिनवो मेरा भूल गया नाम सकीना हो बाबा मैं कुछ शाम खा गई हो बाबा मैं कुछ शाम खा ओ आगे के गीता क्या हाल गए दीवान गए मेरे सफेद ओ सन 4 साले पर देख हाल सन 4 साले पर देख हाल ओ किन के सहारे मैं टुरदी वती हो बाबा मैं कुछ शाम खा हो बाबा मैं कुछ शाम खा गई। आपकी तौफीकात में इजाफ़ा फरमाएँ। यकीन जानिए मेरा जी बहुत चाहता है आपकी आवाज़ को सुनूं। आपने बहुत प्यारा कलाम पढ़ा। मौला आपकी तौफीकात में इजाफ़ा फरमाएँ, सदा आबाद रहें, शाद रहें। मौला आपको तौफीक दें, जल्द करबलाए मौलाना नसीब हो। बहुत प्यारा नोहा, बहुत प्यारी आवाज़। मौला आपको सुख सेहत दें, तंदुरुस्ती दें, ताकि आप करबलाए मौला में आकर अपने प्यार भरी आवाज़ को करबला में पहुंचा सकें। मौला आपको इज़्ज़तें दें, आपके घर में जो परेशानियां हैं दूर फरमाएं। इज़्ज़तें हों, सलामतियाँ हों, मौला इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की पनाह में रहें। इंशाअल्लाह ये कम वक्त को आप हमारी तरफ से एक मादरत के तौर पे कबूल कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम इंशाअल्लाह दोबारा भी आपको वक्त दिया जाएगा और इंशाअल्लाह आप हमारे प्रोग्रामों का हिस्सा हैं। हिस्सा नहीं बल्कि आप ख़ुद हमारे मेज़बान हैं। ये मुझे यूं ही होस्ट लिख दिया जाता है, मैं होस्ट नहीं, मैं आपका खादिम हूँ और ये नौकरी करने की कोशिश करता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे अंदाज में मौला की बारगाह में आरास्ता करके पेश कर सकूँ। सिर्फ़ मेरी खिदमत यही है, वरना महफ़िल को तो ख़ुद आप आरास्ता करते हैं। मौला आपको इज़्ज़तें अता फ़रमाएँ। हमारे साथ मौजूद हैं दो भाई नोहा ख़ान वक़ार शाह और अज़ीम शाह साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। अल्लाह की मदद। मैं चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हमारी महफ़िल को नूरानी फरमाइए। बिस्मिल्लाह। जी बिस्मिल्लाह। मोहम्मद वाले मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। रोवे बीमार वीरान घरां विच रोवे बीमार खड़ी ऐसी विछड़ी ना मिली फेर अली अकबर नो कदी घरां विच रोवे बीमार खड़ी वीरान घरां विच रोवे बीमार खड़ी जिउंदी मर जावेगी सुगराने जदों जिउंदी मर जावेगी सुगराने जदों सुनिया भागे अकबर दे कलेजे नूं ज़ुल्म दी बरछी रोवे बीमार खड़ी आए बीमार रोवे बीमार खड़ी ऐसी
ایسی بچھڑی نہ ملی پھر علی اکبر کو کدی ہائے ویران گھراں وچ لوگ بیمار کھڑی ہائے ویران گھراں وچ لوگ بیمار کھڑی میں ہاں بیمار ویرن کی میں تیرے کول میں ہاں بیمار ویرن کی میں تیرے کول واٹ کربل دی مدینے تو اے دشوار بڑی ہائے ویران گھراں وچ رووے بیمار کھڑی ہائے ویران گھراں وچ رووے بیمار کھڑی ایسی بچھڑی نہ ملی پھر علی اکبر ہائے ویران گھراں وچ رووے بیمار کھڑی ہائے ویران گھراں وچ رووے بیمار کھڑی آجا پردیسیا ویرا میں تیرے راہ ویکھاں آجا پردیسیا ویرا میں تیرے راہ ویکھاں جوڑا شبینہ ہائے ویران گھراں وچ رووے بیمار کھڑی ہائے ویران گھراں وچ رووے بیمار کھڑی ایسی بچھڑی نہ ملتی پھر علی اکبر کو کدی ہائے ویران گھراں وچ رووے بیمار کھڑی ہائے ویران گھراں وچ رووے بیمار کھڑی اللہ جانے کیویں نبھ گئی اے دی کلتے آفت اللہ جانے کیویں نبھ گئی اے دی کلتے آفت جاگ کے رات گزارے سینے کا بادی ڈری ویران گھراں وچ رووے بیمار ہائے ویران گھراں وچ رووے بیمار کھڑی ایسی بچھڑی نہ ملی پھر علی اکبر کو کدی ہائے رووے بیمار ہائے گھراں وچ رووے بیمار آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں. یقین جانی آپ کی پیاری آواز ہماری محفل کی زینت ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کے ساتھ ہیں. اگر وقت کم محسوس کریں تو درگزر کیجیے گا. انشاءاللہ عزت اہل بیت علیہ السلام کے صدقہ خداوند متعال آپ کی زبانوں میں مزید تاثیر عطا فرمائے.
सदा आबाद रहें, सदा शाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम करते रहें। अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में खुदावंद मुताल आपको इज़्ज़तों वाला मकाम अता फ़रमाए। अब मैं कहूँ अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में बुलंद मकाम अता फ़रमाए, लफ्ज़ी तौर पे अच्छा नहीं होता, हालांकि ये इज़्ज़तों वाला मकाम भी बुलंद मकाम है। मैं दुआ गो हूँ खुदावंद मुताल आपकी परेशानियाँ दूर फ़रमाए। जल्द करबला मौला में आकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में आप सबसे बड़ी इज़्ज़त ये है कि ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम करने का शरफ़ हासिल करें, हुज्जत खुदा के मददगारों में शुमार हों आप। अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह के अंदर हम मेरी कोशिश तो यही है कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा वक्त दिया जाए बरनामे रेज़ी के एतबार से। ज़ाहिरी बात है मीडिया का आप ख़ुद जानते हैं कि इंसान इसके इख्तियार में आ गया है, ये बात बन गई है। एक वक्त था कि इंसान के इख्तियार में था मीडिया, लेकिन अब इंसान इख्तियार में आ गया है मीडिया के। लिहाजा जब ऐसा दौर आ जाए तो उस वक्त में इस इख्तियार को अच्छे अंदाज में इस्तेमाल करना चाहिए, और हमें चाहिए कि दीन के लिए इस आले को इस्तेमाल करें, और इस आले का इस्तेमाल हम अपने दीन के नशर के लिए इस्तेमाल करें, अहले बैत अलैहिस्सलाम के मारिफ फैलाने के लिए इस्तेमाल करें, अहले बैत अलैहिस्सलाम का वसीला बयान करने के लिए इस्तेमाल करें, अहले बैत अलैहिस्सलाम की तरफ लाने के लिए इस्तेमाल करें, ना ये कि हम इसके ज़रिए से अहले बैत अलैहिस्सलाम से दूर हो जाएं। इन वसीलों को सिर्फ़ और सिर्फ अहले बैत अलैहिस्सलाम की राह में पहुँचने का ज़रिया इस्तेमाल बनाएँ। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद शाहज़ेब नकवी साहब लियाकतपुर से। अस्सलामु अलैकुम। या अली मदद। पीर मौला अली मदद। चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम से हमारी महफिल के अंदर खुशबू मुहैया कीजिए। बिस्मिल्लाह। जी। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, या अली। बावाज़ बुलंदतर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। मिलकर दुआ इमाम ज़माना पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला अल्लाहुम्मा कुल्ले वलियकल हुज्जत इब्नुल हसन सलवातुका अलैहि वला आबाइहि फी हाज़िहि साअति व फी कुल्ले सआत वलियम व हाफिज़म व काइदम व नासिरम व दलीलम व ऐना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क़तम व तुमतिअहु फीहा तवीला। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अब मैं आपके सामने बहुत ही प्यारा सा नोहा पेश कर रहा हूँ। बिस्मिल्लाह। और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इसे गौर से सुने। जी। बिस्मिल्लाह। रिदावा ले गया गाजी ते भैना बेरिदा हो गया। रिदावा ले गया गाजी ते भैना बेरिदा हो गया। तेरी लाश तो अलमा पालिया वीर ना किवें जुदा हो गया। रिदावा ले गया गाजी ते बेरिदा हो गया। तू लड़न दे लई पाबंद से जिवें असी रोन दे लई पाबंद वीर ना। तेरी मकतल गाह दे आए विचों पाके रस्सियां कैदना हो गईया। रिदावा ले गया गाजी ते भैना बेरिदा हो गईया। जिन्ना बावां दे उते सानू मान सी बड़े ओ बावां तेरियां
رہ گئیاں ویرنا تو ریت تے جا کے سم گیو پردے داراں بے آسرا ہو گئیاں رداواں لے گئیاں غازی دے بھیڑاں بے ردا ہو گئیاں رداواں لے گئیاں غازی تے بھیڑاں بے ردا ہو گئیاں تیری لاش دے لئی بن گئیاں نے کفن کربل دیاں جیویں مٹیاں اے ویرنا زہرا دیاں چایاں دے لئی اڈ کے مٹیاں اے ردا ہو گئیاں ردا غازی دے بھیڑاں بے ردا ہو گئیاں رداواں لے گئیاں غازی تے بھیڑاں بے ردا ہو گئیاں تیری لاش علماء والیا ویرنا کیویں جدا ہو گئیاں رداواں لے گئیاں غازی تے بھیڑاں بے ردا ہو اسی شام دی طرف پیدل نہ جاندیاں جے دین دے پر ہوندے نہ ویرنا تیرے غم وچ غازی ویکھ لے بھی فرشے عزا ہو گئیاں رداواں لے گئیاں غازی تے بھیڑاں بے ردا ہو گئیاں رداواں لے گئیاں غازی تے بھیڑاں بے ردا ہو گئیاں اکھ کھول کے جدوں عابد نے ویکھیا نہ خیمے ویرے نہ چدراں ویرنا اکھ کھول کے جدوں عابد نے ویکھیا نہ خیمے ویرے نہ چدراں ویرنا اینو غیرت نے کھا لیا مرضاں بھی ایتیاں لا دواں ہو گئیاں رداواں لے گئیاں غازی تے بھیڑاں بے ردا ہو گئیاں تیری لاش تو علماء والیا ویرنا کیویں جدا ہو گئیاں رداواں لے گئیاں غازی تے بھیڑاں بے ردا ہو گئیاں مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کرتے رہیں بہت شکریہ آپ نے شرکت فرمائی آپ سب دوستان کا شکریہ مولا آپ کی عزتوں کی حفاظت فرمائے سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں جلد کربلائے مولانا نصیب ہو مولا آپ کو اپنی امان میں رکھیں اور اسی طریقے سے شب جمعہ میں ایک شب جمعہ ہو آپ یہاں پہ کربلا میں موجود ہوں اور ہمارے پروگرام کو خود آ کر آپ مینیج کریں مولا آپ کو خیر و عافیت اور سکھ تندرستی عطا فرمائے آئیے ہم مل کے امام حسین علیہ السلام کی ذریعہ مبارک اور مولا عباس علیہ السلام کی ذریعہ مبارک کی زیارت کرتے ہیں آئیے
जनाब उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा का दस्तरख़ान जिस तरीके से आप जानते हैं, बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा हमारे यहाँ बाबुल हवाइज की भी वालिदा मोहतरमा हैं और इनका मकाम बहुत ज़्यादा बुलंद है और बीबी का तवस्सुल मुश्किलात में बहुत कारगर होता है। इसीलिए फ़ारसी और अरबी ज़बान में सुफ़रा उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा के नाम से और हमारी ज़बान में बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा की का दस्तरख़ान मशहूर है कि बीबी के नाम की नज़र दिलाई जाए तो हमारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। इसमें काफ़ी सारी चीज़ें राइज हैं, आप पढ़ सकते हैं, वक्त आपके पास हो तो उसके एतबार से दरूद पढ़ा जा सकता है, सलावात पढ़ी जा सकती है, अलहम्द पढ़ी जा सकती है, दुआए तवस्सुल पढ़ी जा सकती है, हदीस शरीफ किस्सा पढ़ी जा सकती है, ज़ियारत आशूरा पढ़ी जा सकती है। मुहिम ये है कि गरीब माँ के मसाइब पढ़े जाएं, गरीब माँ की मुसीबत ज़रूर पढ़ी जाए। ये वो माँ है जो वफ़ा के खालिक की भी माँ है और इस माँ ने वफ़ा की इब्तिदा वहाँ से रख दी थी जब दहलीज़ पे कदम नहीं आया था। ये वो माँ है दहलीज़ पे कदम आने से पहले वफ़ा की इंतहा यहाँ पे कर दी, कहा कि मेरा नाम भी बदल दिया जाए। कहा क्यों नाम बदल दिया जाए? कहती हैं मेरा नाम इसलिए बदल दिया जाए कि मैं नाम की फ़ातिमा हूँ, कहीं रसूल खुदा के बच्चे मेरा नाम सुने उन्हें अपनी माँ की याद ना आ जाए, उन्हें अपनी माँ की याद ना आ जाए। इस गरज से कहने लगी आज के माज मुझे फ़ातिमा ना पुकारा जाए। बहुत ज़्यादा गिरिया बरंदाम हुई, घर में आई, बच्चों के पास आकर बच्चों को खुद सलाम किया, कदमों को छूकर कहती हैं बेटा मुझे अपनी खादमा समझना। कहते हैं नहीं आप हमारी माँ हैं। कहते हैं नहीं आप सैयदा के बेटे हो, मेरे लिए आपका खादिम हो जाना ही बहुत बड़ा शरफ है। ज़मीन व आसमान एक हो जाएं, सैयदा उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा के एहतराम को दर्क ही नहीं कर सकते। ये वो माँ है जिसने सारी ज़िंदगी हसनैन शरीफैन अलैहिस्सलाम की खादमा बन के ज़िंदगी गुजारी है। इस माँ का ज़िक्र यकीनन मौला अब्बास को राहत देता होगा। और मैं करबला के बन में मेरी पुश्त की जानिब मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के गुंबद को आप देख रहे होंगे। मौला अब्बास के सामने माँ की मुसीबत और एक माँ के सामने औलाद की मुसीबत नहायत सख्त अमर हुआ करता है। माँ भी वो जिसके 4 बेटे कड़ियल जवान, शेर सिफत, वफा के खालिक, ऐसे वफा के मरकज़ जो मौला हुसैन अलैहिस्सलाम पर इस तरीके से फिदा हुए हैं, इस तरीके से फिदा हुए हैं। सादात व गैर सादात, अगर मेरे जुमले सख्त हों तो माफ़ कर दीजिएगा, इस तरीके से फिदा हुए हैं कि मैं हक बजानिब हूँ कि जनाबे कासिम की शबीह बन गए थे मौला अब्बास। मौला अब्बास की मुसीबत की खबर जब बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा के पास पहुंची है, बीबी ने सवाल ये किया है कि मेरे हुसैन कैसे हैं। जनाबे औन का नाम आया, पूछा मेरे हुसैन कैसे हैं। बेटों के नाम आते गए, कहा मेरे हुसैन कैसे हैं। बशीर ने कहा इमाम हुसैन करबला में शहीद हो गए हैं। माँ ने सर पे इतना जोर का हाथ मारा, जब होश आया तो घर में मौजूद थी। घर में पहुंच के बार बार कहती हैं हाय हुसैन, वाय हुसैन, मेरा हुसैन, मेरा मौला हुसैन। मैं सैयदा ज़हरा को क्या मुंह दिखाऊंगी कि मेरा हुसैन मारा गया। पूछती है मेरे अब्बास इतने तवीलुल कामत थे कि जब घोड़े पर सवार होते थे जमीन पर पांव मस करते थे, घोड़े से
زمین پر کیسے آ گئے؟ کہنے والے نے کہا تیرے عباس کے ہاتھ کٹ گئے تھے. کہا میرے عباس کے قدم اتنے لمبے طویل تھے کہ جب گھوڑے پہ سوار ہوتے تھے تو پاؤں زمین پر لکیریں بنایا کرتے تھے. گھوڑے سے زمین پر کیسے آ گئے؟ کہنے والے نے کہا بی بی ماؤں کو بیٹوں کے درد نہیں سنائے جاتے، لیکن مجبور ہوں، آپ نے سوال کر دیا ہے تو میں جواب دینے پر مجبور ہوں. جب عباس دین سے زمین پر آ گئے ہیں نا تو عباس کے قدم عباس کے ساتھ نہیں تھے. جب عباس زمین پر آئے ہیں دو آوازیں آئی ہیں، ایک اشقیاء کی جانب سے آئی ہے، دوسری خیموں میں سے آئی ہے. اشقیاء کی جانب سے آئی ہے کہ ہم جنگ جیت گئے ہیں. خیموں کی جانب سے آواز آئی ہے آج سے میں تمہارے پردوں کی ضامن نہیں ہوں. میرے عباس نہیں رہے، میرے عباس نہیں رہے، میرے عباس مارے گئے. آج سے میں تمہارے پردوں کی محافظ نہیں رہی. سیدہ زینب نے اس کے بعد مولا عباس کی شبیہ بن کے الحافظ والحفیظ کی آوازیں لگانا شروع کر دی ہے. بچوں کی ڈھارس ہے، لیکن جب بھی بے ردا بیویوں کو دیکھتی ہے تو سر کو جھکا لیتی ہے، کہتی ہے حوصلہ نہیں ہارنا، حسین کے لیے سب قربان ہو جائے گا. سیدہ زینب شرمندہ نہیں ہوئی کیونکہ چادر چھینی گئی تھی. سیدہ زینب شرمندہ نہیں ہوئی، لیکن ایک وقت آیا کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا بہت زیادہ شرمندہ ہوئی ہے. وہ کون سا وقت تھا؟ کربلا سے جدائی کا وقت تھا، جب خیموں سے سیدہ زینب کو رسن بستہ پشت سر کے پیچھے ہاتھ باندھ کے کٹے ہوئے لاشوں پہ لایا گیا ہے. اس وقت سیدہ زینب بہت شرمندہ ہوئی ہے. بالوں کے ساتھ زمین کو صاف کر کے بھائی کے جسد کو باہر نکالا ہے. پوچھتی ہے میرے بھائی تیری انگلی کہاں چلی گئی؟ کہتی ہے بھائیا تیری گردن کو تن سے کس نے جدا کر دیا؟ پھر دیکھا کہ جسم پہ کفن نہیں ہے. کہا بھائیا تیرے جسم کے اوپر سے یہ کپڑے کون لے گیا؟ امام حسین سب سنتے رہے، بس ایک سوال کیا. سیدہ زینب زمین پہ گڑ گئی. کون سا سوال تھا؟ پوچھتے ہیں این رداؤ کہ یا زینب، زینب تیری چادر کہاں گئی؟ ابھی بہن بھائی کے درمیان بات ختم نہیں ہوئی تھی کہ نکارہ بج گیا. الرحیل الرحیل آواز کا سننا تھا. سیدہ زینب سلام اللہ علیہا بھائی سے کہتی ہے بھائی مجھے معاف کر دینا، میں جی بھر کے تیری لاش پہ رو نہ سکی. بھائی مجھے معاف کر دینا، میں گھر سے سب کچھ لے کر چلی تھی، تجھے کفن نہ دے سکی. بھائی اگر چادر بھی بچ گئی ہوتی نا میں تجھے کفن دے دیتی. یہاں پہ باتیں کرتی جا رہی ہے کہ ایک مرتبہ گھوڑے پہ سوار کیا گیا، نگاہ پڑی مولا عباس کے لاشے پر، دیکھتی ہے عباس کا لاشا تڑپ کے زمین کی جانب مڑ گیا. اعلیٰ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. اللہم عجل ولیک الفرج.